जो रंग वजीर खारजा साहब ने देने की कोशिश की, इंप्रेशन देने की कोशिश की कि हम नैब ज़दा लोग हैं और हम नैब के लॉ को जो है वो इस्तेमाल करके वो नेशनल इंटरेस्ट को जो है वो डैमेज करने की कोशिश कर रहे हैं। मैंने इसलिए बताया है कि जो फैटफ के 2 बिल थे उनके ऊपर इत्तफाक राय हो चुका हुआ था। उन मुज़ाकरात में हमने इनको कहा कि हमने इन कवानीन को जो है अपने जो अदवारे हुकूमत थे हम इनको ठीक कर सकते थे। इस मुल्क की तारीख बताती है कि इस मुल्क में जिन्होंने गलत कवानीन बनाए वो खुद उन कवानीन का निशाना बने। हम अपने लिए रिलीफ नहीं चाहते, हमने जो भुगतना था भुगत चुके हैं 80%, 70% और भुगत लेंगे। खौफ इनको इतना है कि अपने सूबे में नैब का जो एहतसाब का जो हेड था वो जनरल साहब थे, उन्होंने इस्तीफा दे दिया। दोबारा हुकूमत आई, इन्होंने एहतसाब कमीशन बैन कर दिया। हम तो कवानीन में सिर्फ तरमीम मांग रहे हैं, इन्होंने एहतसाब कमीशन बैन कर दिया। सारे केपी में अल्हम्दुलिल्लाह कोई बेईमान नहीं है। ये एहतसाब नहीं है, ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है जिससे हम चाहते थे कि ये भी बचे और सारी सियासी बरादरी बचे। नाम लिया मेरा, आई हैव अ राइट टू रिप्लाई। पर्सनल एक्सप्लेनेशन का जवाब लेने थे, फिर आप भी नहीं बोलेंगे, फिर खान भी नहीं बोलेगा, राजा भी नहीं बोलेगा, कोई नहीं बोलेगा फिर। और अगर नहीं बोलने देंगे तो इनको भी नहीं बोलने देंगे, नहीं बोलेंगे। ये ऐसे ही होता है, अगर ये नहीं होगा तो आप भी नहीं बोलेंगे, दोनों नहीं बोलेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नैब के पास ना सलाहियत है ना ही तहकीकात का कोई तजुर्बा। नैब रेफरेंस के फैसलों में ताखीर की वजह कोई और नहीं बल्कि नैब खुद है। नैब मुकदमात में ताखीर से मुताल्लिक केस में सुप्रीम कोर्ट ने एक बार फिर नैब की अहलियत पर सवाल उठा दिए। मगर नाजरीन, ये सवाल शायद ऐसे ही उठते रहेंगे, क्योंकि कल और आज कौमी असम्बली की कार्रवाई का जायजा लें तो हम ये कह सकते हैं कि कहीं पर यह तय हो चुका है कि नैब के कॉन्डक्ट पर चाहे जितनी मर्जी सवाल उठाए जाए, नैब का कुछ नहीं बिगड़ेगा। जी हाँ, हमारे कानून साज नुमाइंदे कुछ दिन से मिल बैठ रहे थे कि किसी तरह नैब के लामहदूद इख्तियारात को किसी हद में लाया जा सके। हुकूमती और अपोजिशन अरकान एक मेज पर आ चुके थे। अपोजिशन सारी दुनिया से छुप छुपा कर हुकूमत को बड़ी राजदारी से 35 तजावीज़ दे चुकी थी, मगर शाह महमूद कुरैशी ने नैब बिल की हंडिया बीच चौराहे लाकर फोड़ दी। जिन तजावीज़ को मुस्लिम लीग नून राज में रख रही थी, मीडिया से छुपाए फिर रही थी, वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ऐवान में ले आए और किसी भी मुमकिना नतीजे पर पहुंचने से पहले सारी गेम पलट दी। ऑपोजिशन की तजावीज़ को न सिर्फ पब्लिक किया गया बल्कि ऐवान में सुना कर मजाक भी उड़ाया गया। शाह महमूद कुरैशी के यूं सरेआम ढंढोरा पीटने पर ऑपोजिशन हैरान रह गई। एक और पसपाई देखकर ख्वाजा आसिफ साहब फट पड़े। शाह महमूद कुरैशी पर रंगबाजी का इल्जाम लगाकर अपनी शिकस्त तस्लीम कर ली। अपने आमदन से ज्यादा असासों के जवाब में शाह महमूद कुरैशी पर एसेट्स बियॉन्ड ग्रेव का इल्जाम लगा दिया। ऑपोजिशन की वो 35 तजावीज़ कितनी नेक नियति पर मबनी थी। आज ख्वाजा आसिफ ऐवान में वजाहतें देते रहे, मगर तीर कमान से निकल चुका था। नैब कवानीन में होने वाली मुमकिना तरामीम को फिलहाल अपनी मौत आप मर गई हैं। शाह महमूद कुरैशी के बरवक्त रौले ने नैब की तरफ उठने वाली तरामीम खाक में मिला दी। किस्सा मुख्तसर नाजरीन, किसी को अच्छा लगे या फिर बुरा, नैब कायमो दाइम रहेगा। जैसा एहतसाब चल रहा है बिल्कुल वैसा ही चलता रहेगा। इसी नोट पर आपको खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ। प्रेस्टीजियस पैनलिस्ट मेरे साथ मौजूद होंगे जी। मोहसिन बेग साहब सीनियर एनालिस्ट हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, इस्लामाबाद स्टूडियो से मेरे साथ बने हुए हैं। आफ्टर यॉन्स ही इज़ विद मी ऑन द शो। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। इफ्तिखार अहमद साहब, वन ऑफ द सीनियर मेंबर ऑन द पैनलिस्ट। बारिश है, मुझे नहीं पता कैसे मैं उनसे कनेक्ट करूंगी, बट इफ्तिखार साहब इज ऑन द पैनल विद मी। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। राना मुबशर साहब हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, सीनियर एंकर पर्सन हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम। ही इज सिटिंग वेरी कंफर्टेबली एट हिज हाउस, बट आई एम श्योर कि वो पूरी जो हॉट पॉलिटिक्स चल रही है उसको एंजॉय भी करेंगे, हमें अपनी खबरों की पटारी से खबर भी देंगे। लेकिन मैं आज का शो मोहसिन बेग साहब से आगाज़ करना चाहूँगी। बेग साहब इसलिए क्योंकि यू केम टू माई स्टूडियो, सो ऑल द प्रिविलेज टू यू, एंड कीपिंग दिस थिंग इन माइंड कि आपकी अटेंडेंस सबसे ज़्यादा लो रही है मेरे शो पे, तो सबसे पहला सवाल मैं आपके लिए रखूँगी और वो मेरा ये सवाल है कि मैंने 35 पंचर का शोर सुना था, 35 पंचर 35 पंचर 35 पंचर, और अब कल से 35 तजावीज़ आ गई हैं। सिर्फ एक टर्मिनोलॉजी चेंज हुई है, वरना सिनेरियो तो बिल्कुल वही है। कुछ लग रहा है कि नैब का कुछ तरमीम शर्मीम हो पाएगी या फिर जो जैसा चलता रहा है वैसा ही चलेगा। नैब को कुछ नहीं होगा, कोई हाथ नहीं लगा सकता नैब को। क्या होगा?
بینش بہت شکریہ. پہلی بات تو یہ کہ یہ جو آپ نے انٹرو میں کہا، میرے خیال میں اس وقت گورنمنٹ کی اور کچھ اداروں کی نیب بہت فیوریٹ ہے، اور وہ آپ جس چیز کو زیادہ استعمال کریں تو میرے خیال میں آپ کی پسندیدہ چیز بھی وہی ہوتی ہے. اس وقت نیب بہت پسندیدہ ہے گورنمنٹ کے اداروں میں. جیسے آج خواجہ صاحب اسپیچ قومی اسمبلی میں کر رہے تھے، میں آپ کو بیک گراؤنڈ میں بتانا چاہتا ہوں، جب میاں نواز شریف صاحب نیب لا میں چینجز لانے لگے تو سب سے زیادہ جو لوگ مخالفت کر رہے تھے ان میں نمبر 1 خواجہ آصف صاحب تھے کہ نیب کے لا کو چینج نہیں کرنا چاہیے کیونکہ اس سے چوروں کو فائدہ ہوگا. تو آج وہ خود بھی پھنسے ہوئے ہیں، ان کے لیڈر بھی پھنسے ہوئے ہیں، کافی لوگ اس نیب کے قانون میں اور اس لا میں اور ان کی جو طریقہ واردات ہے نیب کا اس میں آئے ہوئے ہیں. بیسیکلی آج اگر پی ٹی آئی یہ سمجھ رہی ہے کہ صرف اس سے اپوزیشن کو ہی ہم تنگ بھی کر سکتے ہیں، اندر بھی کر سکتے ہیں اور اس سے ان کو ٹربل میں لا سکتے ہیں، یہ کل میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی بھی اس میں ہوگی. یہ لا کسی صورت بھی آج کی دنیا کے لیے نہیں ہے، یہ صرف وکٹمائزیشن کے لیے ہے اور وہ استعمال ہو رہا ہے. لا کو یوز کیا جا سکتا ہے پراپرلی، لیکن جب آپ اس کو مس یوز کرتے ہیں تو اسی وقت پتہ چلتا ہے کہ یہ، اور پاکستان میں یہ روایت ہے، لاس بہت ہیں لیکن جب آپ دیکھ لیجئے جس کے اختیارات ہیں وہ اس کو مس یوز کرتا ہے. نیب بھی یہی کر رہی ہے، وہ 10 کام تو اگر گورنمنٹ کے لیے یا کچھ اداروں کو خوش کرنے کے لیے کرتے ہیں تو 5 اپنے بھی ساتھ کرتے ہیں. اور جو میں نے بہت سے پروگرامز میں نے یہ کہا کہ آپ ان کے بے نامی کے اثاثے چیک کر لیں، ان کی لیونگ بیونڈ مینز چیک کر لیں. یہ تو رشوت اربوں میں لیتے ہیں، کروڑوں میں لیتے ہیں، اور ان کے چیئرمین کا جو کنڈکٹ تھا، جس قسم کی وہ مورل ویلیوز رکھتا ہے، اس کو تو شرم آنی چاہیے ایسے ادارے کا ہیڈ ہوتے ہوئے. وہ ایکسٹینشن بھی مانگ رہا ہے اور گورنمنٹ اس کو ایکسٹینشن بھی دینا چاہتی تھی. مقصد یہ ہے کہ اگر آپ نے ایک ادارے کو صرف ایز اے ٹول استعمال کرنا ہے اپوزیشن کے لیے، اور وہ لوگ جو آپ کو پسند نہیں ہے لیکن اس سے آپ کے ملک کا دیکھیے نقصان کتنا ہو رہا ہے. ساری بزنس کمیونٹی جو نیب میں پھنسی وہ کاروبار نہیں کرنا چاہتے ہیں، بیوروکریٹس جو نیب میں آئے یا ان کے جو کولیگز ہیں وہ بزنس اپنا پراپرلی کام کرنا نہیں چاہتے. اور آپ دیکھ لیں کہ نیب نے جو نیگیٹیوٹی پھیلائی پورے ملک میں، اس کا نقصان بہت زیادہ ہے اور آنے والے دنوں میں یہ مزید ہوگا. اگر آپ اس لا کو چینج نہیں کرتے، اس میں ترامیم نہیں لاتے، اول تو میرا خیال ہے اس ادارے کو بند کرنا چاہیے کیونکہ اس نے پاکستان کی کوئی خدمت نہیں کی. چینج ہو رہا ہے یہ بتا دیجئے، میں ذرا آگے موو کرنا چاہوں. بالکل نہیں. ابھی تو دیکھیں، میں آپ کو بینش بتا دوں، ابھی تو گورنمنٹ اور کچھ اور ادارے انجوائے کر رہے ہیں نیب کو استعمال کر کے لوگوں کے خلاف، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ لوگ اسی چکر میں پڑے نہیں. اور بہت سے لوگ ایسے ہیں بیچارے جو کسی نہ کسی طریقے سے نیب کے دباؤ میں آ کے گورنمنٹ کی اور اداروں کی بات مان رہے ہیں، لیکن زیادہ دیر نہیں ہوگی. یہ اسی دام میں زیاد بھی پھنسے گا اور یہ زیادہ دیر یہ کام چلے گا نہیں. جی افتخار صاحب، لوگ انجوائے بھی کر رہے ہیں بقول محسن بیگ صاحب کے، لیکن وہ ساتھ میں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ زیادہ دیر تک یہ کام چلے گا نہیں. سر آج خواجہ آصف صاحب کو زیادہ پرسنل نہیں ہو گئے؟ مجھے پتا ہے آپ بھی ان کو پرسنلی جانتے ہیں، اس لیے میں آپ سے ایک کوسچن پوچھ رہی ہوں. ایسڈ بیونڈ مینز کا ان کو تانا ملا، بدلے میں انہوں نے کیا تانا دے دیا؟ آج لگ رہا تھا ڈیبیٹ ہو گئی ہے ایسڈ بیونڈ مینز ورسز ایسڈ بیونڈ گریوز. یہ ٹو مچ نہیں ہو گیا کہ ٹھیک ہے یہ بھی چلتا ہے؟ کیا کہیں گے افتخار صاحب؟ نہیں بالکل اس کو نہیں کہتا ٹو مچ ہو گیا. سوال ہے کہ ہر پارلیمانی جمہوریت کے اندر کچھ روایات ہوتی ہیں. اگر آپ کمیٹیز میں بیٹھ کے بات کرتے ہیں تو اس کو آپ پبلک نہیں کرتے، اور اس حد تک کہ اگر پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے پروسیڈنگ کو بھی بعض اوقات ان کا چیئرمین چاہے تو اس کو خفیہ رکھتا ہے. اب یہ عجیب بات ہوئی کہ اسپیکر کے گھر میں ایک اجلاس ہوا، وہاں پہ کچھ نکات زیر بحث آئے اور اس کو لا کے شاہ محمود قریشی نے مذاق کے طور پر استعمال کیا، طنز کیا. یہ تو نہیں ہوتا نا. اور آصف اس پہ بولا، بالکل صحیح بولا. اور آصف نے یہ بھی کہہ دیا کہ آئندہ اپوزیشن کسی قسم کا بھی کوئی ڈائلاگ ان سے نہیں کرے. دیکھیں یہ سباٹاج کیا گیا ہے. ایک ڈائلاگ جنم اگر لے رہا تھا تو یہ کہنا کہ وہ اپنی رہائی چاہتے ہیں، بھائی وہ اپوزیشن میں ہیں، وہ صاف ظاہر ایسی سفارشات پیش کریں گے جس میں ان کو بچنے کا راستہ نکلے، ان کے لیے بہتری کا راستہ نکلے. کوئی بری بات تو نہیں ہے. تجاویز ہوتی ہے اسی طرح سے نا، فار فیور اینڈ اگینسٹ. آپ کیا چاہتے ہیں؟ آپ کی مرضی کی تجاویز وہ لے کے آتے.
और फिर दूसरी बात है कि ये जो दूसरा कानून है, उस कानून के बारे में बिल्कुल वाज़ेह तौर पे आसिफ ने कहा फ्लोर ऑफ द हाउस पे, तो उस पर हमको ब्लैकमेलिंग नहीं कर रहे। और जबकि सारा का सारा ये जो गवर्नमेंट है, और गवर्नमेंट ने इनका एक दोस्त भी है शहजाद अकबर, उसने भी इल्ज़ाम लगाया। उसने कहा कि ये वो निकात लेके आए हैं कि जिसपे 25 के पता नहीं कितने आप कह रही थे वो पंचर लेके आए। भाई आप कौन हैं? आर यू द मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट? आर यू आंसरेबल टू द पीपल? वर यू इलेक्टेड फॉर दिस पर्पस? टुडे यू आर हेयर, टुमारो यू वोंट बी हेयर। आपको तो इस मुल्क में आने का मौका मिला एक मुकदमे के जरिए जो आपने पेशावर हाई कोर्ट में दायर किया। ये ऐसा ना करें, ये मुल्क हमारा है, इन पॉलिटिशियंस का है, इनके वोटर्स का है, उन लोगों का नहीं है जो स्ट्रेंजर इन द हाउस हैं। स्ट्रेंजर्स का कोई काम नहीं हमें रास्ते बताएं, हमें रास्ते सिखाएं। क्या शहजाद अकबर की वो तस्वीर हमने और आपने नहीं देखी कि बरतानिया के एक शहर में एक कार के करीब खड़े होके एक ब्रीफ केस को ले जाते और लाते? तो ऐसी बातें ना करें। और मोर ओवर अगर ये कह रहे हैं बेग साहब के आसिफ अपोज अमेंडमेंट इन द नैब लॉज, आसिफ मेरा ख्याल है आप इस बात को तस्लीम कर गए कि ये जो नैब लॉ है ये मुनासिब नहीं है। देखिए फंडामेंटल राइट्स हैं कुछ, आप नैब लॉ में उन फंडामेंटल राइट्स की गारंटी दे दें, जो मर्जी करें। अच्छा इफ्तिखार साहब एक चीज जी मैं क्लियर करने को तैयार हूँ। पहले मेरी बात सुन लें जी। शाह महमूद कुरैशी ने जिस अंदाज में आज वार्निंग दी है, मेरा ख्याल है शाह महमूद कुरैशी को कह दिया गया है कि किसी तरीके से सारे मामले को बैकअप करो असेंबली वगैरह को। और जिस तरीके से उन्होंने ज्वाइंट सेशन बुला लिया है इतने शॉर्ट टाइम पर, मेरा ख्याल है खेल प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की तरफ जारी है। और ये बहुत बड़ा धचका होगा इस मुल्क के लिए, इसके 4 सूबों के लिए, सियासी क़यादतों के लिए। अब आप सवाल कीजिए। इफ्तिखार साहब मुझे अब क्लैरिटी की जरूरत नहीं है, बिकॉज योर लास्ट वर्ड्स आई थिंक सो मेरे सीधी बात के शो में इस हफ्ते के लिए हिस्ट्री में महफूज हो गए हैं, एटलीस्ट फॉर दिस वीक इफ आई डोंट टॉक अबाउट द लॉन्ग टर्म थिंग। राना मुबशर साहब, इफ्तिखार साहब ये कह रहे हैं कि जिस तरीके से शाह महमूद कुरैशी ने इस मामले को वाइंड अप किया है, उनको कहीं ना कहीं ये वार्निंग, ये टास्क असाइन किया गया होगा कि भाई इस मामले को रफा दफा करें। हाउ मच डू यू अग्री? दिनेश, कल मेरी मुलाकात हुई प्राइम मिनिस्टर साहब से, इमरान खान साहब से, ठीक है जी। अच्छा, एक बार फिर मुलाकात हुई आपकी। ग्रेट, यू आर लकी मैन सर, यू आर अ लकी मैन। तो मेरे इमरान खान साहब ने एक बात बड़ी क्लियरली बोली और खुल के बोली मुझे, हाँ। यार ये तुमने पढ़ा है ये क्या तरमीम लेके आए? मैं कोट एंड कोट बात कर रहा हूँ, ठीक है। They think I will give them NRO plus plus plus. How can they think about it? मैं कोई NRO plus plus दे ही नहीं सकता इन्हें, ना मैं दूंगा इन्हें। अगर मैं इन्हें दे दूं, मैं कोट एंड कोट बात कर रहा हूँ, अगर मैं इन्हें दे दूं तो everything is going to be hunky dory. But I will not do that. How can they even expect that thing from me? अगे तुसी आपे सोच लो कि अब जो शाह महमूद कुरैशी की बात कर रहे हैं और जो फाइनल वार्निंग की बात कर रहे हैं इफ्तिखार साहब, तो इसमें जैसे प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की तरफ आपको अल्टीमेटली जाना पड़ेगा। क्यों नहीं जाना पड़ेगा? क्या उसका रीजन है? उसका रीजन ये है, देखिए आपने यहाँ पे कई क्लैरिटीज यहाँ पे मौजूद नहीं है, आइन के अंदर क्लैरिटीज मौजूद नहीं है, उनको क्लियर करने की जरूरत है। या तो कल जाए, आप जाएंगी, बेग साहब जाएंगे, इफ्तिखार साहब जाएंगे, या मैं जाऊंगा, सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, हम विल नॉक द डोर ऑफ सुप्रीम कोर्ट एंड विल आस्क देम कि जनाब ये ड्यूल नेशनल जेडे हैं ने आ सकते ने मिनिस्टर्स तो अलावा भी बन सकते हैं, कोई डेजिग्नेशन मिल सकता है इन्हों या नहीं मिल सकता है, या सिर्फ मिनिस्टर नहीं बन सकते। यू नो, क्लैरिटी होने के लिए कोई ना कोई नॉक करेगा डोर, और ये आइंदा आने वाले दिनों में आपको नजर आएगा। राना मुबशर साहब, द एंटायर एक्सरसाइज व्हिच इज अपैरेंटली डन सिंस लास्ट 2 days, जो 2 दिन से हम ये देख रहे हैं
کہ آئیں جی بیٹھے جی نیب کا یہ ہونا چاہیے, جس طرح بقول افتخار صاحب کے کہ بہتری کا ایک راستہ نکلے, بقول محسن بیگ صاحب کے کہ بھائی ابھی تو کچھ عرصے تک یہ چلے گا لیکن آپ اپنے دام میں سیاد آ گیا, یہ وہ والی سچویشن ہو جائے گی. اس کا مطلب ہے کہ اس کا تو کوئی فائدہ ہی نہیں ہوا. 2 دن ہمارے نیشنل اسمبلی کا جو یہ سیشن رہا وہ تو ضائع ہو گیا. اگر کوئی چینج نہیں ہونے والا, اپیرنٹلی عمران خان صاحب کی اگر میں کوٹ کر کے آپ کی والی اگزامپل کروں, اور NRO نہیں مل رہا اور ساری کی ساری جو ان کی سفارشات ہیں وہ ردی کی ٹوکری کی نظر ہو گئی. شاہ محمود قریشی صاحب کا آج رسپانس جس طرح سے رہا, نیب تو وہیں کی وہیں کھڑی ہے سر, نو ترمیم, رائٹ؟ نیب تو دیکھیں دو ترمیم تو وہ تو ٹھیک ہے, اپنی جگہ ٹھیک ہے, لیکن نیب سے کوئی خوش بھی نہیں ہے. دیکھیں سڈنی میں نیب کے چیئرمین کے بھائی کے گھر پہ چکر میں نے نہیں لگائے, آپ نے بینس نہیں لگائے, افتخار صاحب نے نہیں لگایا, بیگ صاحب نہیں کہتے وہاں پہ. جو نیب کے چیئرمین کا بھائی ہے جو سڈنی میں رہتا ہے, ان کے گھر میں 2 سال تک چکر لگتے رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور وہ پیپلز پارٹی کے کرتا دھرتا تھے اور نون لیگ کے کرتا دھرتا تھے, جو ان کی منت سماجت کرتے تھے کہ جناب آپ جو ہے نیکسٹ چیئرمین بن جائیں, ہمارا کنسنسس ہے. سو الٹیمیٹلی جو موجودہ چیئرمین صاحب ہیں وہ چیئرمین بن گئے, ٹھیک ہے جی. اب میں سڈنی سے واپس آتا ہوں اسلام آباد کی طرف. جب آپ چیئرمین بن گئے تو نیب کی کاروائی دیکھ لیں آپ کہ منو دس دیو کیڑا بندہ آج تک جس نے چارجز فریم ہوئے نے, یا جتنے بندے آپ نے پکڑے, یا جتنے بندے آپ نے اندر کیے, جتنے بندوں کو آپ نے جناب یہاں پہ دبکا لگایا, ان میں سے کتنے بندوں سے آپ نے وصولیاں کی, یا آپ نے ہارڈ اینڈ فاسٹ یہ لم سب آپ نے چارج لگا دیا کہ جی اے چارج ہے تاڑے تھے, وہ کتنے لوگ ہیں؟ بس سر چارجز اسٹیبلش ہی نہیں ہو پائے نا ان موسٹ آف دا کیسز. ان فیکٹ ریسنٹلی نن آف دا کیسز چارجز تو ثابت ہی نہیں ہو پائے. جی بینش وہی ہے نا, تو ویکنس کہاں پہ ہوئی؟ نیب کے اینڈ پہ ہوئی ویکنس. آپ نے تو ان لوگوں کو ہیرو بنا دیا. نہیں ترانہ صاحب تسی یہ چیزاں عمران خان کو نہیں پوچھیاں؟ میں ساری گلاں تے میں تانوں نہیں دس سکدا, ایڈی بڑی خبر دے تے تانوں کہ NRO پلس نہیں ہوئے گا, تسی چاہندے ہو میں ساری گلاں تانوں دس دواں, تھوڑا جہا حوصلہ کرو نا, میرے اپنی شو واسطے کچھ رہن دیو. تے اینی ویز دا پوائنٹ از جی, اچھا افتخار صاحب کچھ جو ادارہ ہے وہ ویک ہے, وہ ویک تر ہے, اور ان لوگوں کو ایج ملا ہے, اور ان اسپیشلی ان پولیٹیشنز کو ایج ملا ہے جس پہ موجودہ حکومت چاہتی یہ تھی یا دکھانا یہ چاہتی تھی کہ ہم پیسے بھی واپس لے کے آئیں گے. کوئی پیسہ واپس نہیں آیا. موجودہ حکومت کہتی تھی جناب کہ ان کو سب کو اندر کریں گے, آپ نے اندر تو کر دیا فار دا ٹائم بینگ فار اے شارٹ اسپین, لیکن آپ پرماننٹلی ان کو اندر نہیں کر سکے کیونکہ آپ کا نیب کا ادارہ ویک ہے, اس کے اندر ویکنیسز ہیں, اور اس کی مینجمنٹ کوئی نہیں کر سکا. اوکے افتخار صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں میرے خیال سے رانا مبشر صاحب, اینڈ آئی تھنک سو دس از فار یو, سو یو نیڈ ٹو کیپ یور ایئرز اے بٹ اوپن. جی افتخار صاحب NRO پلس نہیں دیں گے, آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں؟ 3 دفعہ پلس. میں یہ کہنا پلس اوکے, میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ NRO دینے کی طاقت اب عمران کے پاس ہے ہی نہیں. آج جہاں وہ کھڑا ہے he has no power. جس کے سب سے بڑے صوبے کی گورننس کا جو حشر ہو رہا ہے وہ مجھ سے بہتر رانا صاحب جانتے ہوں گے یا محسن بیگ صاحب جانتے ہوں گے. کیا چیز یہاں پہ زبان زد عام نہیں ہے, کون سی چیز یہاں پہ قابل خرید نہیں ہے. وہ ایسا مت کریں پرائم منسٹر صاحب. ٹھیک ہے ان کا ایک کمٹمنٹ, وہ ان کو 2 خاندانوں کے خلاف کہا گیا تھا ان کو تباہ و برباد کر دو. وہ خاندان نہیں تباہ ہوں گے. اس ملک کے اندر سیاستدان کے جو خاندان ہیں وہ تباہ نہیں ہوتے, لیکن جو کروا رہے ہیں وہ جب فارغ ہو جاتے ہیں تو ان کو سوائے ان کے ان علاقوں میں جہاں وہ پھرتے پھرتے ہیں یا گول شاٹ کھیلتے ہیں کوئی نہیں جانتا. نواب زیادہ اوکے افتخار صاحب آپ کی آڈیو کٹ ہوگی, میں دوبارہ آپ سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتی ہوں اینڈ ویل آبویسلی فگر اٹ آؤٹ. آپ کی بات کو میں مکمل سنوں گی. محسن بیگ صاحب اگر کچھ نہیں ہونے جا رہا, وارننگ بھی دے دی گئی ہے بقول رانا مبشر صاحب کے NRO پلس میں بالکل نہیں دوں گا, تو اس پوری ایکسرسائز کا نتیجہ مطلب کیا تھا؟ ایک چیز. دوسری چیز یہ, تو پھر یہ معاملہ کیسے حل ہوگا؟ وہ جو ایک بہتری کا راستہ نکلنا تھا وہ تو پھر ہو ہی نہیں پائے گا. بینش میں افتخار صاحب کی بات کو سیکنڈ کروں گا. میں نے بہت بار کہا, پچھلے 2 سال سے کہہ رہا ہوں کہ عمران خان صاحب NRO دینے کی سکت نہیں رکھتے. NRO جنہوں نے دینا ہے انہوں نے دے بھی دیا, لوگ لنڈن بھی چلے گئے, کمفرٹیبل ہیں, آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں, آپ واپس بھی نہیں لا سکتے ان کو. مقصد یہ ہے کہ ہر سپیچ میں یہ کہنا کہ میں NRO نہیں دوں گا,
تو میں تو یہ سمجھتا ہوں پہلے دن سے کہ خان صاحب کے پاس NRO ہے ہی نہیں جو وہ دے سکیں. جنہوں نے دینا ہے وہ دے رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو سچویشن ہے اپوزیشن کے ساتھ جو رویہ ہے, میری نظر میں مبشر صاحب نے کہا کہ یہ اور افتخار صاحب نے بھی فرمایا کہ یہ شاید پریزیڈنشل سسٹم, میں آپ کو ایک بات بتا دوں, یہ سارا سسٹم لپٹے گا, اسی سسٹم کے اندر سے کوئی چیز نہیں نکلے گی. اور جس طریقے سے اپوزیشن کو یہ ڈیل کر رہے ہیں اسمبلی میں, یہ تھوڑے دنوں کی بات ہے. آپ گورنمنٹ میں ہیں, آپ کا یہ کام نہیں ہے کہ اپوزیشن کو اس طرح ڈیل کریں, آپ ساتھ لے کے چلیں. اپوزیشن کا کام ہے اعتراض کرنا چیزوں پہ, لیکن آپ نے منور کرنا ہوتا ہے. آپ آئے تھے تبدیلی کے نعرے پہ, آپ نے اصلاحات لانی تھی, آپ نے اپوزیشن کو ساتھ لا کے ہی آپ اصلاحات لا سکتے تھے. آپ نے جتنے وعدے کیے, دیکھیے پرانی گورنمنٹس کا وہ جو بھی کہیں یہ اور عوام کو جو بھی بتائیں کہ انہوں نے یہ کیا, اسی وجہ سے آپ کو ووٹ ملے اور آپ نے کہا میں آ کے یہ چینج لاؤں گا. اچھا 2 سال میں سوری فار دا انٹرجیکشن, میں کیونکہ اس سے پہلے آگے بڑھوں, اس چیز کے اوپر بھی نقطے پہ بات ہو جائے. میں رانا صاحب سے بھی پوچھنا چاہتی تھی, میرے دماغ سے نکل گیا بیکاز آپ لوگ مجھے اتنی انٹرسٹنگ کانورسیشن کے اندر انوالو کر دیتے ہیں. کیا نیب کے قوانین میں کوئی ترمیم ہوتی ہے, وے فارورڈ جاتا ہے بہتری کی؟ چلیں میں وہ لفظ استعمال کر لیتی ہوں جو ہمارے استاد افتخار صاحب نے استعمال کیا ہے کہ بہتری کا کوئی راستہ نکلے. کیا اس کو NRO کے زمرے میں لیا جا سکتا ہے؟ Is this a national reconciliation? دیکھیے ہاں, تو پھر جیسے خان صاحب نے مبشر صاحب کو کہہ دیا بھائی کہ NRO پلس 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 پلس, مطلب فرسٹ وی ہیو ٹو ڈیسائیڈ کہ کیا کسی بھی قانون میں, آئین میں اگر ترمیم ہو رہی ہے تو وہ NRO کے زمرے میں آئے گی. یہ ذرا کلیئر کر دیجئے, پھر میں افتخار صاحب کے پاس جا رہی ہوں. جی بالکل نہیں ہے بینش, یہ لا جو ہے وہ ہیومن رائٹس کے خلاف ہے. پوری دنیا میں ایسا لا نہیں ہے نیب کا. یہ ڈیزائن کیا گیا اسپیشلی اپوننٹس کو رگڑا لگانے کے لیے. یہ تو آپ دیکھیے, اگر پولیٹیشنز کو فرض کیجئے NRO آپ دیں گے تو بزنس مینوں کا کیا قصور ہے؟ پولیٹیشن پکڑا جاتا ہے تو اس کی پارٹی, اس کے کولیگز شور ڈالتے ہیں. بزنس مین کی تو آواز اٹھانے والا کوئی نہیں ہے. ہزاروں بزنس مین اس لا میں پھنسے ہیں جو انڈر دی ٹیبل نیب پیسے بھی لے لیتی ہے, اس کو بارگیننگ کا نام دیتی ہے, کچھ پیسے جمع ہو جاتے ہیں, کچھ یہ لوگ اپنی جیب میں ڈال لیتے ہیں اور ان کی عزت کا جنازہ بھی نکل جاتا ہے. ان کا جو بنایا کاروبار ہے وہ بھی ٹھپ ہو جاتا ہے. مقصد یہ ہے کہ آیا یہ لا بنایا تھا ملک میں کرپشن ختم کرنے کے لیے. آپ سب مجھے بتا دیں کہ کرپشن ختم ہو گئی, ملک بالکل پاک صاف ہو گیا. اس وقت پاکستان میں دودھ کی نہریں, کوئی کرپشن نہیں. بینش کرپشن اس لا کے بعد بڑی ہے. جو محکمہ کرپشن ختم کرنے آیا تھا وہ سب سے زیادہ خود کرپٹ ہے. تو مقصد یہ ہے کہ اس کی اصلاح ہونا, اسلام میں ترمیم ہونا ضروری ہے. اور اگر آپ جو بھی حکومت اس وقت کی تھی جو نہیں کرنا چاہ رہی تھی, وہی سمجھ رہی تھی کہ اگلوں کو میں رگڑا لگاؤں گی, وہ خود پھنسے ہوئے کہا جائے گا تو پھر کس طرح سے وے فارورڈ ہوگا؟ یہی تو بات ہے. افتخار احمد صاحب, اگر یہ ساری صورتحال ہے تو دوسری طرف دیکھ لیتے نا اپوزیشن کیا کر رہی ہے. پچھلے 2 دنوں سے ایک طرف یہ اسمبلی کا سیشن ہے سارا کچھ, اور یہاں ادھر آپ ہی کے پڑوس میں شہباز شریف صاحب, بلاول صاحب, مولانا فضل الرحمان صاحب, یہ پھر اپوزیشن اکٹھے کس چکر میں ہو رہی ہے؟ ہماری جو اپوزیشن یا انفیکٹ ہماری جو سیاستدان ہے فار دیٹ میٹر, چاہے گورنمنٹ میں ہو چاہے اپوزیشن میں ہو, وہ کچھ بھی ایسے ہی تو نہیں کرتے نا. یہ جو ان کا ایک الائنس بن رہا ہے یا ایٹ لیسٹ بنتا ہوا نظر آ رہا ہے, واٹ از دیٹ فار دیم؟ دیکھیے بیرش, بات یہ ہے کہ پہلے تو NRO والا مسئلہ, خدا کے واسطے اگر مجھے کبھی موقع ملا پرائم منسٹر آف پاکستان سے ملاقات کا, جس کے 2 یا 3% چانسز ہیں 100 میں سے, میں ان کو سمجھاؤں گا کہ NRO میں 8000 سے زائد لوگ شامل تھے اس کا فائدہ اٹھانے والے. تو آپ اس کو جو طنز کے طور پہ استعمال کرتے ہیں اور جو آپ اس کو 2-4 خاندانوں کو ہر وقت ایک دھمکی امیز لہجے میں مخاطب کرتے ہیں, یہ مناسب نہیں ہے. باقی 8000 لوگوں کو جو فائدہ NRO سے ہوا تھا, اور پھر سپریم کورٹ نے یہ سارا نل اینڈ وائڈ قرار دے دیا. اللہ جانے ان کو کوئی سمجھانے والا اور بتانے والا نہیں. ایک بات. دوسری بات, جیسا میں کہہ رہا تھا, آپ نے انٹرپٹ کر کے بات اور چلے گی. میں مانتا ہوں کہ 2 خاندانوں کے کٹ گئی تھی جی, شہباز شریف, نواز شریف, آصف زرداری وغیرہ ممکن ہے اللہ کو پیارے ہو جائیں 2023 سے پہلے, لیکن ایک بات یاد رکھیے گا, پولیٹیشین مرتا نہیں ہے. نواب زدہ نصر اللہ خان بوڑھا ہو جاتا ہے, لیکن وہ نواب زدہ نصر اللہ خان ہی رہتا ہے. اس کی عزت اور احترام وہی ہوتا ہے. تو یہ جو لوگ چھپش کروا رہے ہیں,
इनको सोचना चाहिए, ये ज्यादती हो रही है, मेरे पूरे सिस्टम के साथ ज्यादती हो रही है। ये सिस्टम किसी का जाती नहीं है। सर ऑपोजिशन अपने साथ खुद ज्यादती नहीं कर रही, जैसे फॉर एग्जांपल ऐसे ही अब जैसे ख्वाजा आसिफ साहब को आज गुस्सा आया, मतलब मैं ऑब्वियसली हम उनकी तारीफ करते हैं, ही इज अ जेंटलमैन। आपको आवाज नहीं आ रही इफ्तिखार साहब? अरे इतने क्रूशल टाइम पे ये मत मुझे कहिएगा कि आपको आवाज नहीं आ रही। इफ्तिखार साहब ओके, कैन यू हियर मी? किसी को कहो मुझे टेलीफोन ले लें, ये ओके फाइन, आई टेक यू ऑन कॉल, प्लीज टेलीफोन लाइन पे ऑन कॉल। राना मुबशिर साहब मैं इधर से कंटिन्यू करती हूँ। क्या ऑपोजिशन अपने साथ खुद ज्यादती नहीं कर रही है? अब ख्वाजा आसिफ साहब ही इज अ जेंटलमैन, द टाइप ऑफ पॉलिटिक्स ही हैज बीन डूइंग वी ऑल नो कि ही इज अ प्योर ब्रीड ऑफ पॉलिटिशियन। ऐसे पॉलिटिशियंस आजकल की सियासत में हमें नहीं मिलते, ढूंढने से मिलते हैं। बट इवन देन वो आज एक तरह से देखें तो बेसिकली वो आज इस बात पे गुस्सा निकाल रहे थे और इस बात पे अपना पॉइंट ऑफ व्यू रख रहे थे, इस बात पे लड़ रहे थे कि भाई हमने जो आपको बातें की आपने पब्लिक क्यों कर दी, क्योंकि उससे 2 दिन पहले तक कोई टॉक शो हो, कोई मीटिंग हो कहीं पर, वो बता ही नहीं रही थी ऑपोजिशन कि एक्चुअली उनके पॉइंट्स क्या हैं। वो सिर्फ ये कह रहे थे वही हैं हमारे पॉइंट्स, हम वही चाहते हैं जो सुप्रीम कोर्ट कह रही है। जी सर। देखिए आपने 2-3 मरतबा इस चीज का जिक्र किया कि NRO++ इमरान खान साहब ने कहा कि वो नहीं देंगे और शायद वो नहीं चाहते थे कि कोई चीज यहाँ पे पैचअप हो जाए या कोई किसी चीज का कंसेंसस निकल आए। उनका मतलब क्योंकि मेरी मुलाकात हुई थी, मैं उसको क्लैरिफाई करना चाहता हूँ कि उनका मकसद ये नहीं था। जो मकसद ये था कि जो चीजें जो उन्होंने जो डिमांड्स जो रखी थी ऑपोजिशन ने उनके सामने, जैसे एक डिमांड के 99 करोड़ से यानी कि 1 अरब से ऊपर का अगर मसला होगा तो वो करप्शन के जुमरे में आएगा, नंबर 1। नंबर 2, नैब की जुरिस्डिक्शन जो है 1 अरब से कम की नहीं होनी चाहिए। चले सो वो आप और 99 से शुरू होना चाहिए काम। बट देयर आर सो मेनी थिंग्स कि मनी लॉन्ड्रिंग का केस जो है वो जो है उसको नैब एज अ ऑफेंस ट्रीट ना करे, वो किसी और जगह पे जाके ट्रीट हो जाए, यानी कि बैंकिंग कोड में ट्रीट कर लिया जाए, नैब ना ट्रीट करे, मनी लॉन्ड्रिंग के जुमरे में नैब को ना लेके आया जाए। तो ये इन चीजों को मद्देनजर रखते हुए इमरान खान साहब कह रहे थे कि NRO++ नहीं दूंगा। तो एक तो बात ये क्लैरिफाई में करना चाह रहा हूँ। नंबर 2, जी इफ्तिखार साहब बोलिए, आप बोलिए। मुझे ये बताएं कि ये जो आपने इजाजत दी है तमाम उन लोगों को कि तमाम ब्लैक मनी ला सकते हैं और इमरान खान साहब का वो जो प्रोजेक्ट है हाउसिंग का उसमें सरमायाकारी कर सकते हैं, क्या वो पैसे लाना मनी लॉन्ड्रिंग में शामिल नहीं होता? लेकिन इफ्तिखार साहब FATF ने 31 दिसंबर 2020 तक उसका एज दिया हुआ है, रिलीफ दिया हुआ है। नहीं, मेरा सवाल जो है इसका मुझे जवाब चाहिए ना। यानी ये अगर पैसे मंगवाए, इनके 2 सारे पैसे ब्लैक मनी को वाइट कर ले, वो जायज है? ये मुझे समझ नहीं आ रही। क्या आपको पता है कि 2 सौदे हो रहे थे आपकी 2 अपना बिजली घरों के, वो दोनों पार्टियों ने आज इनकार कर दिया कि हम जिस सरमायाकारी इस पर करने को तैयार नहीं, क्योंकि इस मुल्क का कोई पता नहीं है। तो ये किधर जा रहे हैं? वैसे मैं कई कंपनीज ऐसी हैं, there are so many companies out there who are not ready to invest in Pakistan. So वो भी इफ्तिखार साहब बात दुरुस्त है आपकी, लेकिन then again ये जो आप बात कर रहे हैं ना, ये मैं सिर्फ इसलिए आपके साथ आपको गुस्ताखी मत समझिएगा, आपके सामने शेयर करना चाह रहा हूँ। लेकिन FATF ने सर 31 दिसंबर 2020 तक आपको रिलीफ दिया है कि आप यू कैन ब्रिंग इन द मनी एंड नो क्वेश्चंस आस्क्ड, एंड दैट इज द रिलीफ जिसको ये कैश कराना चाह रहे हैं और आपकी इकोनॉमी जो है जिसको वो रोल कराना चाह रहे हैं। So this is what I think and this is the information I have. चलिए जी, वो तो FATF ने एक वो बार लगाई है। मेरे पास इसके अलावा और बहुत सी इंटरेस्टिंग खबरें, लेकिन ऑब्वियसली पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की कुछ अपनी भी कोई पॉलिसी होगी ना कि किस तरह से चेक एंड बैलेंस रखना है, विल डिस्कस दैट। लेकिन एक दिन में 2 इस्तीफे, वो कौन से 2 इस्तीफे हैं, क्यों आए, लिए गए इस्तीफे, फोर्सफुली दिलवाए गए, क्या हुआ, इसके बारे में हम जानेंगे छोटी सी ब्रेक के बाद। द पैनलिस्ट विल बी विद अस, विल बी बैक।
वेलकम बैक जी। मोहसिन बेग साहब हैं जी, राना मुबशर साहब हैं, इफ्तिखार अहमद साहब हैं। बड़ी इंटरेस्टिंग कॉन्वर्सेशन चल रही है, इसको मजीद इंटरेस्टिंग करेंगे। और वो कैसे कि एक दिन और इस्तीफे दो, ये ज्यादती नहीं हो गई एक दिन में 2 इस्तीफे? खैर, ऑन ए लाइटर नोट बट ऑन अ सीरियस नोट, द थिंग इज कि पहले एक इस्तीफा आया सानिया इदरीस साहिबा का। वो साहिबा जो कि काफ़ी पाकिस्तानियों की होप्स उन्होंने हाई कर दी थी, पाकिस्तान को डिजिटल बनाना था उन्होंने, और बड़ी एक अच्छी लॉन्चिंग के अंदर उनको लॉन्च किया गया। थोड़ी देर के बाद लेटर इन द डे हमने देखा जफर मिर्ज़ा साहब का भी इस्तीफा आ गया। तो फिर पाकिस्तान की सियासत को समझने वाले लोगों ने समझा कि इतने हसीन इत्तफाकात पाकिस्तान की सियासत में ऐसे ही नहीं हो जाते। सो मोहसिन बेग साहब, आपसे मैं आगाज़ कर लेती हूँ। हाई मॉरल ग्राउंड, दिस इज़ वन टर्म जो कि आज का दिन मैंने बहुत सुनी, इसलिए क्योंकि जो आपकी ये तानिया इदरीस साहिबा हैं, उनकी नेशनलिटी के बारे में पहले से ही पता था। द डिजिटल कंपनी जिसकी वो मावन हैं, उसके बारे में भी पहले से ही पता था, क्योंकि 27 फरवरी को ऑब्वियसली वो कंपनी जो है उसके अंदर वो मावन बनती हैं, और 28 फरवरी को वो पूरे पाकिस्तान को डिजिटल करने का जो एक पोर्टफोलियो था उनको दे दिया जाता है। सो हर चीज़ पता थी। सिर्फ एक डिफरेंस जो मुझे नज़र आ रहा है आज की मौजूदा सियासत में, बता दीजिएगा कि हो सकता है नहीं हो सकता, आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, वो है जहांगीर तरीन साहब। क्योंकि एवरीबडी नोज दैट, इवन सानिया साहिबा ने तानिया साहिबा ने मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के ऊपर जहांगीर खान तरीन साहब को एक्नॉलेज भी किया और शुक्रिया अदा भी किया कि भाई इनकी वजह से मुझे ये मौका मिला कि मैं पाकिस्तान को आकर के डिजिटल करूं। एंड जस्ट बिकॉज कि जहांगीर तरीन साहब इमरान खान साहब की टीम में नहीं है, तो लिहाजा जो तानिया साहिबा है उनका भी लगा कि अब शायद इस स्टेज पर उनको खान साहब की टीम में होना जरूरी नहीं है। ऐसा तो नहीं है, या वाकई हाई मॉरल ग्राउंड ही इसकी रीजन है? नहीं, हाई मॉरल ग्राउंड पाकिस्तान में तो शायद नहीं है। यहाँ तो बड़ा ताज्जुब भी होता है जब कोई रिज़ाइन करे और वो कहे कि मैं हाई मॉरल ग्राउंड पे रिज़ाइन कर रहा हूँ। डेफिनेटली इसके पीछे प्रेशर्स तो होते हैं। ये मोहतरमा काफ़ी दिनों से कंप्लेन कर रही थी कि इनको कोई असाइनमेंट नहीं दी जा रही और कोई पूछ नहीं रहा। नेचुरली जो साहब उनको इस पोजीशन में लाए थे वो अब नहीं है, तो उनका भी कोई पुरसाने हाल नहीं है। और फिर जिस तरीके से वो कंपनी SECP में रजिस्टर्ड कराई गई और जिस तरीके से उसको ये कॉन्ट्रैक्ट मिला वो बहुत डूबियस था, और नेचुरली आगे जाके वो मुझे लगता है नैब का केस ही बनना। शायद किसी ने उनको अच्छा मशवरा दिया कि वो इसी वक्त छोड़कर चली जाएं, क्योंकि बहुत से एडवाइज़र अभी भी मौजूद हैं जो मैं समझता हूँ एंड ऑफ द डे दे विल बी इन नैब, क्योंकि जिस तरीके से वो गवर्नमेंट में फंक्शन कर रहे हैं अभी तो वो इंजॉय कर रहे हैं और वो समझते हैं कि शायद ब्रीफ केस लेके निकल जाएंगे। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि शायद उनको टाइम नहीं मिलेगा। ये मोहतरमा ने अच्छा किया। और मिर्ज़ा साहब जो हैं उन्होंने, उनके ऊपर भी आप देख लीजिए पिछले दिनों में क्या इल्ज़ामात लगे, और कोविड में जो उनकी एडवाइजेस थी उससे पाकिस्तान को फ़ायदा होने की बजाय नुकसान हुआ, और उन्होंने कंफ्यूज रखा पूरी कौम को। और उसी की वजह से जब आप एक कंफ्यूज मैसेज कौम को देते हैं तो कौम उसको सीरियस नहीं लेती, जिसकी वजह से इतने नंबर्स बढ़े हमारे। अगर प्रॉपर एडवाइस और प्रॉपर मैसेज कौम को दिया जाता तो हो सकता है पाकिस्तान में वायरस उस तरीके से ना फैलता जिस तरीके से फैला है। तो रह गए बाकी कुछ और इनके इम्पोर्टेड एडवाइजर्स जो हैं, मेरे ख्याल में उनकी बारी आने वाली है। अगर असल में कुछ लोगों ने, मैंने देखा वो कह रहे हैं कि स्कैंडल्स जो हैं ये है वो है, मैं समझता हूँ स्कैंडल्स जो हैं वो रज़ाक दाऊद साहब के हैं, नदीम बाबर के हैं, उन लोगों के बड़े बिलियंस ट्रिलियंस में स्कैंडल्स हैं। तो मेरे ख्याल में ये कोई अजूबा नहीं है, कोई इत्तफाक नहीं है। ये आइंदा आने वाले दिनों में सारे ही बारी बारी जाएंगे। और मैं आई डोंट नो, मेरे पास इन्फॉर्मेशन नहीं है, मुझे लगता है जिस डायरेक्शन में जिस तर्ज तरीके से ये हुक्मरानी कर रहे हैं मुझे लगता है सब कुछ लिपट जाएगा, ये काम चलने वाला नहीं है। राना मुबशर साहब, तानिया इदरीस वाले मामले के अंदर मैं जफर मिर्जा का भी अलग से डिस्कस करूंगी। इस मामले के अंदर अगर जिस तरह मोहसिन बेग साहब कह रहे हैं करप्शन है और हाई मॉरल ग्राउंड के ऊपर वो छोड़ के चलेंगे, खैर मुझे तो ये भी जानना है कि वो खुद से इस्तीफा देके गई हैं, उनसे इस्तीफा लिया गया, दिस इटसेल्फ इज गोइंग टू बी अ बिग न्यूज। लेकिन द इशू इज कि अगर करप्शन हुई है तो सिर्फ तानिया साहिबा इसकी रिस्पॉन्सिबल है, जो उनको लाए, जिन्होंने उनको इम्पोर्ट किया, जिन्होंने उनको इस ओहदे पे लगाया, जिन्होंने उसको ये टास्क असाइन किया, नोइंग एवरीथिंग। क्या वो ये करप्शन को साफ नहीं करेंगे? क्या वो इक्वली रिस्पॉन्सिबल नहीं है? क्या उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होनी चाहिए? देखिए, पहली बात तो ये है कि उनसे कोई मॉरल ग्राउंड पे उन्होंने इस्तीफा नहीं दिया, उनसे इस्तीफा लिया गया है। ठीक है जी, इस चीज को आप मेरा एनालिसिस मत समझिए, मेरी इंफॉर्मेशन समझिए, ठीक है। और उनसे इस्तीफा लिया गया है। नंबर 2,
جو صاحب آپ بات کر رہی ہیں کہ اس وقت لندن بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کے جہاز پہ عمران خان صاحب نے آخری کیمپین کے دنوں میں جتنی جلسے کیے وہ شاید ان کا جہاز نہ ہوتا تو وہ کیمپین نہ کر سکتے عمران خان صاحب. لیکن اگر ان کے لائے ہوئے بندوں کو اگر آپ نکالنا شروع کریں گے تو یہاں پہ کافی لوگ چلے جائیں گے اور اس میرے خیال میں پھر ایک کرائسس ہو جائے گا حکومت کے لیے. وہ ریزن مجھے نظر نہیں آتا. ٹھیک ہے جی. بٹ دین اگین تانیہ بی بی جو ہے وہ گوگل میں جب سنگاپور میں تھی تانیہ بی بی تو جب گوگل میں ان کا جو ڈیزگنیشن ہے جو ڈیزگنیشن گوگل کے اندر ان کا تھا وہ ڈیزگنیشن کوئی اتنا بڑا ڈیزگنیشن نہیں ہے. پلیز مائنڈ دس تھنگ. وہ کوئی اتنا بڑا ڈیزگنیشن نہیں ہے جو گوگل میں ان کا تھا اور جس وقت یہ آف کورس رانا صاحب بڑا نہیں تھا ڈیزگنیشن تو تبھی تو پاکستان میں آئے نا موجے کرنے کے لیے. اتنی بیسک انڈرسٹینڈنگ تو سب کی ہے. اگر بڑا ڈیزگنیشن ہوتا ان کا گوگل کے اندر تو ایسے تھوڑے ہوتا کہ چھوڑ کے وہ آ جاتی پاکستان. کون آتا ہے بڑی ڈیزگنیشن کو چھوڑ کر کے چھوٹی ڈیزگنیشن کے لیے؟ ویل بالکل لیکن وہ اتنا بڑا ڈیزگنیشن نہیں تھا جتنا ڈیزگنیشن آپ نے ان کو پاکستان میں دے دیا. وہ ایک بہت بڑا ڈیزگنیشن دے دیا آپ نے ان کو اور بہت بڑا ٹاسک دے دیا جو میرے خیال میں تانیہ بی بی نہیں کر سکتی تھی. اور تانیہ بی بی جو تھی ان کے جو سپورٹر تھے ٹھیک ہے وہ بھی چلے گئے ان کی اپنی سروائیول پارٹی کے اندر مشکل ہو گیا تھا. جنہوں نے سوال یہی ہے نا نہیں سر جنہوں نے پھر ٹاسک دیا ان سے نہ پوچھا جائے؟ ان سے بھی تو پھر پوچھنا بنتا ہے. کیا خیال ہے؟ نہیں لیکن ٹاسک آپ نے میچور نہیں کیا نا. بی بی نے ٹاسک میچور نہیں کیا. بی بی نے ٹاسک اس کو توڑ نہیں پہنچایا ہو. ٹھیک ہے تو وہ کتنے کی پوچھو گے کتنے پوچھو گے. باقی بیگ صاحب کی جیڑی گل ہے نا کہ when بیگ صاحب is saying کہ there are so many advisors out there جنہوں نے ہیٹ فیس کرنی پے گی اور جنہوں لگ پتا جائے گا وہ بریف کیس لے کے باہر جانے دے نہیں جڑے سوچ رہے ہیں کہ چلے جاؤں گے لیکن ایسا نہیں ہوگا. I agree with him 200% کہ جتنے یہاں پہ بیٹھے ہوئے لوگ اور وہ جو بڑے کمفرٹیبل ہو کے بیٹھے ہوئے کہ ایز اف نتھنگ از گونا ہیپن ٹو دیم. ایسا نہیں ہے. سب کے یہاں پہ چٹے کٹے پہلے دن سے یہاں پہ بنائے جا رہے ہیں بن رہے ہیں اور یہ بنتے رہیں گے آخری وقت تک اور اس وقت لائے جائیں گے سامنے جب وہ نہیں ہوں گے. سو یہ نہ کہا جائے کہ یہاں پہ اس حکومت کے اندر جو بڑے پارسا بیٹھے ہوئے ہیں. نہیں, اس حکومت میں کیبنٹ کے اندر میجورٹی وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو نکمے ترین لوگ ہیں. ٹھیک ہے جی. اس حکومت کی کیبنٹ میں میجورٹی لوگ وہ ہیں. ٹھیک ہے جو کہ عمران خان کا بھی بیڑا اور ان کو لانے والے جو ہیں سر ان کو لانے والے آپ کے دوست ہمارے پرائم منسٹر عمران خان صاحب وہ تو کمپیٹنٹ ہے نا. نہیں دیکھیں ایک چیز ذرا ذہن میں رکھیں. میں اس کیبنٹ جو ہے نا میں کیبنٹ کی بات کر رہا ہوں. کیبنٹ کے اندر دیکھیں آپ کی ٹیم ہے میری ٹیم ہے. عمران خان صاحب No. And my point is very different. My point is کہ آپ شو کر رہی ہیں میں شو کر رہا ہوں. ہم لوگ جب اپنے شو کرتے ہیں ہمارے ساتھ ٹیم ہوتی ہے اور ہمارے ساتھ اگر ٹیم جو ہے نکمی دے دی جائے گی تو الٹیمیٹلی وی آر گوئنگ ٹو فیس دا ہیٹ. آپ ہیٹ فیس کریں گی میں ہیٹ فیس کروں گا. جو پیچھے ٹیم بیٹھی ہوئی ہے نا انہوں تو کسی نے پوچھنا ہی نہیں. ساڑی جڑی ہے نا سانو لوگوں نے گالاں کڈنیاں نے. سو سملرلی اس کے ساتھ بھی یہی ہو رہا ہے عمران خان کے ساتھ. اس کی اپروچ ٹھیک ہو سکتی ہے اس کی سوچ ٹھیک ہو سکتی ہے لیکن اس کی میجورٹی ٹیم جو ہے وہ نکمی ہے. ٹھیک ہے اور جس کی وجہ سے اس کو امبیرسمنٹ. تو سر ٹیم کو لایا کون ہے میں یہی تو پوچھ رہی ہوں. خان صاحب نہیں لے کر آئے کیا؟ خان صاحب کو پتا ہے نا سب کے بارے میں. پھر گھوم پھر کے سر پھر مجھے آپ سے وہی سوال کرنا پڑ جاتا ہے. اور پھر میں اگے پھر وہی گل دس دینا میں تسی اس پاسے لے کے جاندے ہو. میں ادھی ٹیم تانوں آفس دیندی ہے یعنی کہ تہاڈی آرگنائزیشن دیندی ہے تے ادھی ٹیم تسی آپ پہ رکھتے ہو. بس اس کو اگے جواب. اچھا جی افتخار صاحب جو ظفر مرزا صاحب ہے نا بھائی ان کے بھی پرفارمنس کے ایشوز کہ جی سیٹسفیکشن نہیں ہو پائی ان کی پرفارمنس کے اندر وہ بھی اب پتہ چلے. حالانکہ شروع سے ہم لوگ کہہ رہے تھے میڈیاز پہ شوز بھی ہو رہے تھے خبریں بھی چل رہی تھیں. اوکے رانا مبشر صاحب آپ اسی کو ذرا ٹیک اپ کر لیجئے کہ ظفر مرزا والا وہ جو معاملہ ہے جب ان کا ریزگنیشن آتا ہے ان کے مستعفی ہونے کی ریزن یہ بتائی گئی کہ جی سیٹسفائیڈ نہیں تھے ان کی پرفارمنس. یہ بھی اب پتہ چلا وہ ماسک نہیں ہے جتنی بھی جو ان کی جو پرفارمنس تھی وہ تو شروع سے آ رہی تھی. ہاں یو ہیو اے ویری گڈ پوائنٹ کہ تو تانوں اخیری جا کے کیوں پتہ چلتا ہے کہ پرفارمنس ٹھیک نہیں سی. لیکن پرفارمنس تو اس کی پہلے بھی ٹھیک نہیں تھی. پہلے بھی اس نے جب چیزیں باہر سے منگوا رہا تھا جب وہ لائف سیونگ ڈرگز کی مد میں گارب میں وہ دوسری چیزیں باہر سے امپورٹ کر رہا تھا اور آپ نے اس پہ ریسٹرکشن لگائی کہ جناب یہ فائنینشیل میٹرز میں ڈیل نہیں کرے گا. ٹھیک ہے تو آپ اسی وقت اس کو فارغ کر دیتے. اسی وقت اس کو نیب کے کہتے جی نیب اس انویسٹیگیٹ کرے. آپ نے عمران خان صاحب نے شہزاد اکبر صاحب کو کہا تھا
बिल्कुल कहा था शहजाद अकबर साहब को कि जनाब ठीक है। इसको प्रोब इन करें, तो वो इफ्तिखार आप साहब। उसको नैब में लेके जाते, अरबा रुपया खा के हो, अरबा रुपया उन्हें खा लेता, तो या उस पे इल्जाम है, लेट मी पुट इट दिस वे, अरबों रुपए का इल्जाम है उस पे, तो आप फिर भी उसको काम करने दे रहे हैं और सिर्फ कह रहे हैं कि फाइनेंशियल मैटर्स में वो डील ना ओके। करे, जबकि आके वो 3-3 घंटे ठीक है, आके आ गया टीवी आपका पे बैठा पॉइंट। रहे। मैं तो वापस फिर आती हूँ उसको फाइनल भी फारग कर देना कमेंट्स के चाहिए लिए। था इफ्तिखार ना। साहब, एक दिन में 2 इस्तीफे, चाहे वो तानिया इदरीस साहिबा हों, चाहे वो आपके जफर मिर्जा साहब हों, और कहा यही जा रहा है कि भाई जफर मिर्जा साहब के हवाले से भी कि जो उनकी परफॉर्मेंस से सेटिस्फैक्शन नहीं मिली, ये अब पता चला है सब कुछ। देखो बात सुनो यार, जी हम लोग फजूल बहस कर रहे हैं पिछले 2 साल से। अच्छा। मैंने एक प्रोग्राम में कहा था कि इमरान खान है, ना उसको आपकी परवाह है, ना इस मीडिया की परवाह है, ना इन प्रोग्रामों की परवाह है, और ना ही इस तनकीद की परवाह है, ना उसको पार्लियामेंट में होने वाली तनकीद की परवाह है। वो इन चीजों से बालातर है। उसने ये मुकाम 22-23 साल की जिद्दोजहद के बाद हासिल किया है। उसके मुकाबले में एक आदमी लंदन में बैठा हुआ है, दूसरा आदमी एक छड़ी के सहारे चलता है। ये उसका बेनिफिट ऑफ डाउट उसको मिल रहा है, ये उसके पास रहेगा। कौन सी तानिया, कौन सा शहजाद अकबर, कौन सा डॉक्टर क्या नाम ले रही थी जफर मिर्जा, ये आनी जानी चीजें हैं। बहुत ऐसे आए और हम ऐसे उनकी तजवीज़ात पेश करते रहेंगे, वो अच्छे थे, वो बुरे थे, वो अच्छे थे या बुरे थे, मेरे से और आपके मुकाबले में और हम सब सहाफ़ियों के मुकाबले में और हम सब एंकर्स के मुकाबले में बेहतर इमरान खान जानता है, जिसके पास डेली रिपोर्ट होती है सब दोस्तों की। Exactly. जो डिपार्टमेंट इस मुल्क के अंदर सर्व करते हैं सरबराहाने मुमलकत को, उनकी रिपोर्ट होती है। तो ये कहना है कि उसको इल्म नहीं, मैं नहीं मानता। और मैंने आपको साफ कह दिया है, वो यहाँ है, बर्दाश्त करो या पार करो। ट्रक के पीछे लिखा होता या मुझे बर्दाश्त करो, मेरे पीछे पीछे चलते जाओ, तो वरना फिर चुप करके बैठे रहो। तो हमें ये पाकिस्तान के पॉलिटिक्स को अब ये बर्दाश्त करना होगा। मैं जो बात कह रहा था, जिससे सारे ही मेरा रास्ता ही तोड़ दिया, जब फिर मुझे फोन भी आ गया कि यार ये गोल्फ खेलने वाले की, मैंने कहा मेरा दोस्त है अगर अब्बास, वो भी गोल्फ खेलता है, मैं तो उसकी बात कर रहा था। तो पता नहीं किधर किनको क्या समझ आई है। अच्छा, इसीलिए आपने हमारा शो छोड़ के आप फोन सुन रहे थे। अच्छा, मुकम्मल करें, मैं मोहसिन बेग साहब के पास जा रही हूँ। जी करें सर। इमरान खान का कोई मुकाबला नहीं है इस वक्त। टुडे आज क्या तारीख है? 29 जुलाई 29 जुलाई कल बनाया आज 29 जुलाई 2020 में इमरान खान का कोई मुकाबला नहीं है। आने वाली कल के बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता। आने वाली कल खुदावंद करीम के हाथ में है, जो इस कायनात का मालिक है, जो आपको मुझे जिंदगी और मौत देता है, जो एक कीड़े को पत्थर के अंदर भी रिजल्ट देता है। आने वाला कल उसके हाथ में है। आने वाले कल में क्या होगा, कौन किधर होगा, खुदावंद करीम बेहतर जानते हैं। जी, बर्दाश्त करो या पार करो मोहसिन बेग साहब, मतलब बर्दाश्त ही करना पड़ेगा। पार कैसे कर सकते हैं, पास कैसे कर सकते हैं? ये जो ये ट्रक वाली एग्जांपल दी है, फिर बर्दाश्त करते हैं सारे मिलके। देखिए, मैं समझता हूँ बेनिश, ये जिस तरीके से गवर्नमेंट गवर्नेंस कर रही है, ये ज़्यादा देर नहीं चलेगी। खान साहब ने खुद कहा मेरे अलावा ऑप्शन नहीं है, ऑप्शन क्रिएट होते हुए टाइम नहीं लगता। मैं समझता हूँ जिस तरीके से अपोजिशन इकट्ठी हो रही है, अपोजिशन को जिस तरीके से ये ट्रीट कर रहे हैं, आप उनको कितना भी माइनस करें, आप उनको कितना भी नीचा दिखाएं, आप उनको कितना कमज़ोर समझें, होता नहीं है। टाइम बदल जाता है, ऑप्शन क्रिएट हो जाती हैं। आने वाले दिनों में इमरान खान साहब ट्रबल में होंगे। ये गुरूर, ये तकब्बर और इस तरीके से हुक्मरानी नहीं होती। आपको बड़ा दिल करना पड़ता है। आप प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान हैं, आप दिल बड़ा करें। आपके दिल में जो रिवेंज है उसको ख़त्म करें। आप जिस तरीके से लोगों से बदला लेना चाहते हैं, उससे पूरा माशरा एक खौफ के आलम में है। वो चाहे बिजनेस कम्युनिटी हो, ब्यूरोक्रेट हो या एक आम आदमी हो। आप रिवेंज लेना छोड़ दें, वरना आपके दिन गिने चुने जाएंगे। अल्लाह ताला का एक कानून है, आप इस तरह हुक्मरानी नहीं कर सकते। आपने अपने तर्ज हुक्मरानी से अवाम को सहूलतें देनी है, लोगों को कंफर्टेबल करना है, ना कि लोगों को
خوف میں مبتلا کریں نیب کے ذریعے ایف بی آر کے ذریعے. یہ چیزیں زیادہ وقتی طور پر چلتی ہیں کوئی شک نہیں ہے لیکن زیادہ دیر نہیں چلتی اور یہ ٹائم آنے والا ہے. ٹائم آنے والا ہے رانا مبشر صاحب, 1 منٹ آپ کے پاس بھی, اس کے بعد ہمارے پروگرام کا ٹائم جانے والا ہے. سر میرے تو خیال میں دیکھیں اس وقت جو سچویشن ہے, میں صرف ایک ایگزامپل دے کے یہاں پہ وائنڈ اپ کر دوں گا. مولانا فضل الرحمان صاحب آتے ہیں اسلام آباد میں آ کے جلسہ کرتے ہیں. جلسے میں جناب یہاں پہ بیٹھ جاتے ہیں, لوگ جاتے ہیں, چاہے پیپلز پارٹی کے لوگ ہو, چاہے نون لیگ کے لوگ ہو, چاہے کسی بھی پارٹی سے ان کا تعلق ہو. جلسے میں لوگ جاتے تھے اسٹیج پہ کھڑے ہونے کے لیے اجازت لے کے. سر جتھے اجازت لے کے تسی جانا ہوندا ہے, تسی اوتھے کتھے اپوزیشناں کٹھیاں کر رہے ہو؟ حالی تے اجازتاں ہی نہیں مک رہی ہیں. یہاں پہ اپوزیشن کے لوگ اجازت لے کے کہ جناب ہم چلے جائیں جلسہ اٹینڈ کرنے, ہم وہاں پہ کتنی دیر رہیں, ہم کتنا بولیں وہاں پہ کیا اپوزیشن نے اکٹھے ہونا ہے؟ ابھی میرا نہیں خیال اٹس ہائی ٹائم کہ میرا نہیں خیال کہ ابھی اپوزیشن اکٹھی ہو سکتی ہے. ابھی کو تھوڑا ٹائم لگے گا. ٹھیک ہے جی, جو ہے جیسے ہی چلے گا, تھوڑا ٹائم لگے گا. بہت بہت شکریہ تینوں مہمانوں کا جی. انشاءاللہ تعالیٰ سب کچھ ٹھیک رہا تو آپ سے ہم آبویسلی اس عید بریک کے بعد ملیں گے, جو ہمارا ایک چھوٹا سا عید بریک آنا ہے, اور مین وائل آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. اینڈ آف کورس عید کے دنوں میں بھی آپ سے ملاقات رہے گی. لک آفٹر یور سیلف. اللہ حافظ.